Assalamu alaikum guys, welcome back to my channel Doctor Ki Diary. This is Dr. Farah Rahman with another vlog with another social issue. My today's vlog is actually the continuation of my previous vlog which was about the child abuse. जब मैंने वो व्लॉग किया तो मुझे बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि ये इस तरह का टॉपिक है कि इस पे फर्दर भी बात होनी चाहिए। तो आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो ये है कि हाउ वी कैन प्रिवेंट आवर किड्स अबाउट दी चाइल्ड अब्यूज़। दो चार ज़रूरी बातें जो हम सब के लिए बहैसियत पेरेंट भी और बहैसियत अडल्ट पर्सन भी जानना और सोचना समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो अपने बच्चों को चाइल्ड अब्यूज़ से बचाने के लिए जानना ज़रूरी है वो ये है कि हम अपने बच्चों को प्रॉपरली गाइड करें उनके एनाटॉमिकल बॉडी पार्ट्स के बारे में। हमारी सोसाइटी में एक आम तरह का ट्रेंड है कि बच्चों को बलूगत की उम्र तक पहुंचने से पहले उनके बॉडी पार्ट्स के बारे में गाइड ही नहीं किया जाता। बच्चों को बताया ही नहीं जाता कि ये आपके प्राइवेट पार्ट्स हैं और इन पार्ट्स के नाम क्या हैं। अगर हमारी सोसाइटी में तो एक आम तरह का ट्रेंड है कि प्राइवेट पार्ट्स के हर किसी ने अपने ट्रेडिशन के हिसाब से कोड वर्ड्स नेम रखे हुए हैं, जो कि एक बिल्कुल गलत तरीका है। आप अपने बच्चों को बिल्कुल क्लियर अल्फाज में बताएं कि उनके बॉडी पार्ट्स जितने भी प्राइवेट बॉडी पार्ट्स हैं फ्रॉम फ्रंट एंड फ्रॉम बैक उनको प्रॉपर बच्चों को नाम बताएं और उनको सिखाएं कि ये आपके बॉडी पार्ट्स हैं, ये आपके प्राइवेट पार्ट्स हैं। दूसरी चीज़ कि बच्चों को बाउंड्रीज सेट करना, उनकी बॉडी बाउंड्रीज़ के बारे में बताएं कि आपके ये जो प्राइवेट पार्ट्स हैं इनको टच करने का राइट किसी को भी नहीं है सिवाय आपके पेरेंट्स के। वो भी उस वक्त जब वो आपको क्लीन कर रहे हों या जब वो आपको बात दे रहे हों, आपको साफ़ कर रहे हों, उस वक्त वो आपके बॉडी पार्ट्स को टच कर सकते हैं। या आपका डॉक्टर आपके बॉडी पार्ट्स को टच कर सकता है, वो भी आपके पेरेंट्स की मौजूदगी में और या फिर नर्स या किसी और स्टाफ मेंबर्स की मौजूदगी में। तीसरी जो इम्पॉर्टेंट याद रखने वाली बात है वो ये है कि अपने बच्चों के साथ ओपन कम्युनिकेशन करें। अपने बच्चों के साथ इतना ट्रस्ट लेवल डेवलप करें कि अगर कोई शख्स उनके बॉडी पार्ट्स को गलत तरीके से टच करता है, उनकी बॉडी बाउंड्रीज़ को क्रॉस करने की कोशिश करता है, तो वो बग़ैर किसी झिझक के, बग़ैर किसी डर के अपने पेरेंट्स के साथ वो बात शेयर कर सकें, आकर अपनी माँ या बाप को बता सकें कि किसी ने हमारे साथ बुरी तरह से टच करने की कोशिश की है। और ज़रूरी है कि आप बच्चे को जब आप बॉडी बाउंड्रीज़ बता रहे हैं, बच्चे को जब आप एनाटॉमिकल पार्ट्स के बारे में बता रहे हैं, तो गुड टच और बैड टच का भी सेंस दें। ओपन कम्युनिकेशन करें, उनको बताएं कि आप किसी भी किस्म का आपको जो डिस्कम्फ़र्ट फ़ील होता है, कोई आपकी बॉडी को इस तरह से टच करता है, तो आपने आकर फ़ौरन अपने पेरेंट्स को बताना है। एक और इम्पॉर्टेंट बात ये कि सर्टेन एज के बाद अपने बच्चों को एक्सप्लेन करें एब्यूज़ के बारे में कि एब्यूज़ का मतलब क्या है। सेक्सुअली अब्यूज़, फ़िज़िकल अब्यूज़, इमोशनल अब्यूज़, हर तरह के अब्यूज़ के बारे में अपने बच्चों को गाइड करें। सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में जब भी बात करें तो अपने बच्चों को बताएं कि बैड टच और गुड टच क्या होता है, और आपकी बॉडी बाउंड्रीज़ को क्रॉस करने का मतलब ये होता है आपको किसी ने गलत तरीके से हाथ लगाया है, आपके कपड़े रिमूव करने की कोशिश की है, आपके साथ आपके प्राइवेट पार्ट्स के साथ कोई गलत हरकत करने की कोशिश की है, तो वो आपको सेक्सुअली अब्यूज़ करने की कोशिश कर रहा है। आपको अपने बच्चे को प्रॉपर खुद गाइड करना है। हमारी सोसाइटी का एक डिलेमा ये है कि जब बच्चे प्यूबर्टी की एज को पहुंचते हैं, बलूगत की एज को पहुंचते हैं, तो उस वक्त तक भी वालिदैन ने उन्हें उनके बॉडी पार्ट्स के बारे में, उन्हें उनकी बॉडी की एनाटमी और नॉर्मल फिजियोलॉजी के बारे में कुछ भी नहीं गाइड किया होता। ये बताया ही नहीं होता कि उम्र के साथ आपकी बॉडी में किस तरह की चेंजेस आएंगी, बलूगत को पहुंचने को आपकी बॉडी में किस तरह की चेंजेस आएंगी। सोसाइटी का ये डिलेमा है कि लड़के खुद अपने
بڑے کزن سے سن کر، کچھ وقت سے پہلے غلط طریقے سے سن کر، یا وقت آنے پر اپنے بڑے بھائیوں سے، دوستوں سے، کزن سے خود ہی سن کر سمجھ جاتے ہیں کہ اب انہیں کیا کرنا ہے یا ان کی باڈی میں کیا چینجز آ رہی ہیں۔ اسی طرح لڑکیوں کو بھی ابھی تک کے زمانے میں یہ جھجک رہی ہے کہ مائیں خود بچیوں کو گائیڈ کرنے کے بجائے ان کو کسی بڑی بہن، کزن یا خالہ کے حوالے کرتی تھیں کہ جی اس کو کچھ نہ کچھ سمجھا دو بلوغت کے بارے میں۔ لیکن وہ بھی جو بلوغت کے بارے میں سمجھانا ہوتا تھا اس میں کوئی یعنی سمپل آپ کو صرف یہ مینارکی کی چینجز کے بارے میں بتا دیتے، کوئی پرسنل ہائیجین، کوئی اپنے آپ کو پریونٹ کرنے کا طریقہ کسی کے بارے میں بھی کوئی ڈیٹیل نہیں بتاتے۔ یہ سوسائٹی کا ڈیلیما، شکر ہے پھر میں وہی بات کرتی ہوں جو میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا ہے کہ پچھلے 10-20 سالوں میں تو میڈیا نے بہت چیزیں بہت سینسٹائز کی ہیں، تو کچھ نہ کچھ ہماری ماؤں کو بھی اب یہ سمجھ آ گئی ہے کہ اپنی بچیوں کو ہم نے کس طرح سے گائیڈ کرنا ہے، اپنے بچوں کو ہم نے کس طرح سے گائیڈ کرنا ہے ان کی پیوبرٹی کی ایج تک پہنچنے تک، ان کی باڈی چینجز کے بارے میں اور پرسنل ہائیجین کے بارے میں۔ لیکن وہی بات ہے کہ سیکجول ایبیوز کے بارے میں بات کرتے ہوئے ابھی بھی سوسائٹی میں اتنی جھجک ہے، ابھی بھی سوسائٹی نے اس چیز کو اس طرح سے ایکسیپٹ نہیں کیا۔ دوسری اس کے علاوہ ایک بہت اہم چیز وہ ہے کہ آپ نے ہر کسی کے لیے رول سیٹ کرنے، آپ نے یہ چیز اصول کے طور پہ سمجھ لینی ہے کہ اپنے بچے کے لیے آپ نے کسی پہ بھی ٹرسٹ نہیں کرنا۔ سب سے پہلی اور سب سے اہم ذمہ داری اپنے بچے کو پروٹیکٹ کرنے کی ہر طرح سے سیکجولی، ایموشنلی، فزیکلی پیرنٹس کی ہے۔ سب سے بڑی اور سب سے پہلی ذمہ داری پیرنٹس کی ہے۔ یہ بات یاد رکھیے، دنیا بھر کی جو اسٹڈیز ہیں سیکجول ایبیوز کے بارے میں وہ یہ بتاتی ہیں کہ 34% جو ایبیوزرز ہوتے ہیں وہ فیملی ممبرز ہوتے ہیں۔ جی ہاں، 34% ایبیوزرز فیملی ممبر ہوتے ہیں، 59% ایبیوزرز وہ ہوتے ہیں جو آپ کے قریبی تعلق والے ہوتے ہیں جن کو بچہ اچھے سے جانتا ہوتا ہے۔ اونلی 7% ایبیوزر جو ہوتے ہیں وہ اسٹرینجر ہوتے ہیں۔ تو اب آپ خود سوچ لیں کہ 93% آپ کے ارد گرد کے وہ لوگ جن کو آپ کا بچہ جانتا ہے، جن سے ان کا کمفرٹ لیول بھی ہے، لیکن آپ نے ان پہ ٹرسٹ نہیں کرنا۔ آپ نے اپنے بچے کی حفاظت کے لیے 93% بھی نہیں 100% ٹرسٹ صرف اپنے آپ پہ کرنا ہے۔ 100% رسپانسبلٹی آپ کی اپنی ہے۔ آپ کی میکسیمم کوشش ہونی چاہیے کہ کسی وقت بھی بچہ کسی بھی کے ساتھ اکیلا نہیں چھوڑنا۔ پھر ایک اور امپورٹنٹ سوچنے والی بات وہ ہے سوشل میڈیا کا یوز۔ بہت سارے جو مسائل کی ایک بنیادی اور بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر ایونٹ کی، ہر موقع کی چھوٹے بچوں کی، ایڈولسنٹس کی تصویریں جو سوشل میڈیا پہ پیرنٹس ڈال دیتے ہیں۔ جو پیڈوفائل لوگ ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا سے ہی آپ کے اپنے قریبی ریلیٹیوز بھی، آپ کے اپنے جاننے والے جو آپ کے ساتھ ایڈ ہوتے ہیں، وہ آپ کے گھر تو روز روز نہیں آ رہے ہوتے نا، وہ آپ کی سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز دیکھ کے، آپ کے بچوں کی فوٹوز وہاں سے دیکھ کے وہ وہاں سے اپنا مجھے کہنا چاہیے کہ وہ شکار جو ہے وہ ڈھونڈنے کے چکر میں ہوتے ہیں۔ تو کوشش کیجئے کہ اپنے بچوں کے لیے سوشل میڈیا کو بھی لمٹ کریں۔ آپ اپنی ایکٹیویٹیز ضرور سوشل میڈیا پہ شیئر کیا کریں، لیکن اپنے چھوٹے بچوں کی اسپیشلی۔ سو دس از دا سمپل پوائنٹ جو ہم اگر اس پہ بھی عمل کر لیں تو بہت ہے۔ ہم اپنے بچوں کو، اپنی سوسائٹی کو کم از کم سیکجول، ایموشنل، فزیکل بچوں کا ایبیوز ہونے سے بچانے کے لیے اپنا رول ادا کر سکتے ہیں۔ چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ تھینک یو۔